बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या कनाबुदु या कनस्ताइन। जो नेशनल और इंटरनेशनल क्राइसिस की वजह से पाकिस्तान जिस हालत में है, उसी हवाले से पाकिस्तान के लिए ये मीटिंग बुलाई गई थी और हमने पाकिस्तान के लिए ही इसको अटेंड किया है। आज डिस्कशन मुख्तलिफ मौज़ूआत पर हुई और ख़ास कर जो हमारे पेट्रोल क्राइसिस हैं और डीज़ल क्राइसिस हैं उस पर, और रीजन में जो हालात चल रहे हैं उस पर, उसमें हमारा मौक़िफ़ साफ़ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत का, कि हमने कोई भी ऐसा फ़ैसला जो आवाम के हक़ में ना हो या आवाम पर उसका असर आता हो, ऐसे कोई भी किसी भी फ़ैसले का ना हिस्सा बना है और ना ही उसको सपोर्ट करना है। इसके साथ साथ जो हमारा खैबर पख्तूनख्वा का NFC में शेयर नहीं दिया जा रहा, जो तकरीबन 1375 अरब रुपए से अभी तक ज़्यादा बनता है और 7 सालों से मुसलसल ये पाकिस्तान की बाकी सूबे जो हैं वो अपने दरमियान तकसीम कर रहे हैं। इसमें परसों भी एक मीटिंग हुई लेकिन कंसेंसस नहीं बन रहा। तो 7th NFC अवार्ड अब बल्कि अब नहीं, 2018 से गैर आईनी तौर पर चल रहा था, और परसों जो मीटिंग थी उसमें भी हमने ये कहा कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और गैर आईनी तौर पर NFC का शेयर तमाम सूबों में तकसीम किया जा रहा है, जिस पर जो है आइन की खिलाफ वर्जी का मुकदमा भी होना चाहिए उन लोगों पर जो इसको अपने ही दरमियान, मतलब कबायली अजला का हक, कबायलियों का हक बाकी सूबे अपने आप में तकसीम कर रहे हैं। तो आज खैबर बाजावाड़, मुमंद, औरंगज़ई, कुरम, वज़ीरिस्तान, मुमंद, इनके शहरियों के जो हकूक़ हैं वो पाकिस्तान के बाकी सूबेकार हैं। तो ये सारी बातें मैंने उनके सामने रखी और उनको बताया कि ये हल होना चाहिए। इसके साथ साथ जो NHP में हमारा शेयर बनता है वो भी इनके सामने मैंने रखा, और साथ ही साथ रीजनल क्राइसिस के हवाले से मैंने जिस तरह मेरे लीडर, मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने अमेरिका के इनखला के बाद यहाँ पाकिस्तान में OIC की कॉन्फ्रेंस की थी, तो मैंने यही कहा कि पूरी मुस्लिम दुनिया जो है हमेशा क्राइसिस में पाकिस्तान की तरफ देखती है और पाकिस्तान को इसमें अपना हमेशा अमन में और मुज़ाकरात में किरदार अदा करना चाहिए। बाकी जंग में हमने किसी का साथी नहीं बनना। अच्छा, शुक्रिया। एक तजवीज़ थी कि 154 अरब रुपए की ये सब्सिडी देना चाह रहे हैं और सूबों से भी कहा गया कि वो अपने तरक्याती बजट को कम करें। क्या खैबर पख्तूनख्वा इस पर राज़ी है? देखें, खैबर पख्तूनख्वा जो हमारे तरक्याती काम है उसमें से अगर फ़र्ज़ करें कटौती होती है, तो वही बात मैंने सामने रखी कि मेरा जो है, अगर आज आप मुझसे पैसे मांग रहे हैं तो मेरा आप जो है NFC शेयर नहीं दे रहे, आप जो हैं जो नेशनल पॉलिसी के तहत मेरे लोग बेघर हुए हैं उन पर जो पैसे सुबह लगा रहा है, काउंटर टेररिज्म के लिए हम फ्रंट लाइन पर दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ रहे हैं और उस पर जो हम अपने पैसे लगा रहे हैं दहशतगर्दी के खिलाफ, काउंटर टेररिज्म में, फ्लड में हमने वफाक से 1 रुपये भी नहीं लिया, सारे अपने सूबे के वसाइल से लोगों को हमने फैसिलिटेट किया। इसके साथ साथ जो हम सेहत कार्ड में लोगों को रिलीफ दे रहे हैं अपनी आवाम को, रमज़ान पैकेज दिया, तो तकरीबन 100 अरब रुपए से ज़्यादा हम दे चुके हैं अपनी आवाम को रिलीफ, और इससे ज़्यादा भी इंशाअल्लाह ताला देंगे। अगर खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को इससे फ़ायदा होगा, पाकिस्तान की आवाम को इससे फ़ायदा होगा, तो उस पॉलिसी में जो है हम अपना किरदार अदा भी करेंगे और उसमें साथ भी देंगे। लेकिन आवाम को नुकसान होगा उस किसी पॉलिसी में भी जो है ना हम हिस्सा बनेंगे ना उसका साथ देंगे। स्मार्ट लॉकडाउन के हवाले से बताएं, स्मार्ट लॉकडाउन के हवाले से बताएं कि क्या सूबे हमायत कर रहे हैं वफाक की कि अगर स्मार्ट लॉकडाउन लगाया जाए तो? देखें, जा रहे हैं आज क्या फैसला हुआ? अभी फैसला नहीं हुआ, वो मुख्तलिफ सूबों का जो है वो मुख्तलिफ राय हैं, और अभी जो है जो कंक्लूजन हुआ है वो इस पर हुआ है कि अगर फ़र्ज़ करें हमारे जितने भी इकनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो मुतासर होती हैं, तो उस किसी भी ऐसा फ़ैसला नहीं करना चाहिए जिससे इकनॉमिक एक्टिविटीज़ उस पर असर पड़े। अच्छा, और दूसरी बात यह है कि मैं जो है डायरेक्ट झूठ बोलना मुझे आता नहीं है, तो ऐसे सवाल ना करो, पहली मीटिंग थी फिर कहेंगे कि सारी बातें। अच्छा सर, एक बात ये बताएं, ये जो पूरे पाकिस्तान को जो रिलीफ मिल रहा है 125 अरब रुपए से ज़ायद की जो सब्सिडी दी जा चुकी है वफाक की जानिब से,
تو صوبے عوام تو صوبوں میں ہیں، تو آپ نہیں سمجھتے کہ صوبوں کو بھی کوئی تھوڑا بہت پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے تاکہ پورا بوجھ جو ہے وہ وفاق پہ نہ پڑے، کچھ صوبے بھی اپنا جو ہے کنٹریبیوٹ کریں اپنی؟ ٹھیک ہے پنجاب بھی ہے، دیگر سندھ بھی ہے، وہاں پر بھی تو مطلب کہ ان کے پاس اچھا خاصا پیسہ ہے، آپ کا بھی صوبہ ہے جو آپ نے بتایا کہ 100 ارب روپے آپ اپنے عوام پر لگا چکے ہیں، کوئی تھوڑا بہت آپ لوگوں کا بھی شیئر بنتا ہے یا نہیں بنتا؟ دیکھیں وفاق جو ہیں وہ صوبوں سے ہی کلیکٹ کرتا ہے، صوبے کی عوام سے ہی کلیکٹ کرتا ہے، چاہے خیبر پختونخوا کے پاس پیسہ ہو یا پنجاب کے ساتھ یا سندھ کے ساتھ یا بلوچستان کے ساتھ یا وفاق کے ساتھ، یہ عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے اور عوام پر پیسہ لگے گا، چاہے وفاق سے لگے چاہے صوبے سے لگے تو ہم اس کو سپورٹ کریں گے، لیکن کسی کی شاہ خرچوں پر لگے تو اس کے خلاف ہم نے انشاءاللہ آواز اٹھانی ہے۔ خان کی بات ہوئی ہے، خان کی کوئی جی بات خان ہوئی کی ہے؟ یہی بات ہوئی ہے کہ میں نے کہا کہ کووڈ میں جو ہیں وہ انہوں نے بہترین طریقے سے ملک کو سنبھالا، انٹرنیشنل کرائسس تھی جب افغانستان کا معاملہ تھا اور پھر ایران کا معاملہ تھا تو اس نے اسٹیٹس مین کا کردار ادا کیا، یہاں پر جو ہے 2 دفعہ OIC کا اجلاس بلایا، تو ابھی بھی جو ہے OIC جو ہماری مین طاقت ہے اس پر انحصار کرنا چاہیے اور پاکستان کو اس میں لیڈ لینی چاہیے۔ اچھا سر، تمام اعلیٰ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، کیا یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ کفایت پالیسی کے تحت وزیر اعلیٰ اپنا پروٹوکول کم کریں گے، وزیر اعظم اور باقی بھی؟ یہ ابھی جس طرح کا پروٹوکول آپ نے دیکھا، گاڑیاں دیکھی، دیکھیں میرے پاس 2 گاڑیاں ہیں، ایک میری گاڑی ہے ایک آگے والی گاڑی ہے۔ جو ابھی آپ چونکہ نکل کے آئے ہیں، ابھی آپ ایوان صدر سے نکل کے آئے ہیں، کیا آپ کو لگا کہ جو اعلیٰ حکام ہیں ان کو بھی کوئی کفایت شاری میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیے؟ نہیں، سب سے پہلے ان کو ادا کرنا چاہیے، سب سے پہلا جو پہلی ذمہ داری آتی ہے وہ عوام کے منتخب نمائندوں پر آتی ہے کہ وہ کفایت شاری کا مظاہرہ کریں۔ دوسری ذمہ داری جتنے بھی سرکاری لوگ ہیں، چاہے کسی بھی عہدے پر وہ ہوں، چاہے بیوروکریسی میں ہو، چاہے جوڈیشری میں ہو، چاہے ملٹری میں ہو، چاہے باقی فورسز میں ہو، جو عوام کے ٹیکس کا پیسہ جو ہے ان پر لگتا ہے ان سب نے کفایت شاری کا مظاہرہ کرنا ہے، اور پھر عوام کے ساتھ تو اپنا پیسہ ہے، وہ کریں نہ کریں وہ ان کی مرضی ہے۔ ہر دفعہ پریس کانفرنس میں آپ یہ شکوہ کرتے ہیں کہ NFC کے پیسے آپ کے اتنے 1000 ارب، اتنے 100 ارب لے کیوں نہیں سکے ابھی تک؟ یہ آپ کی کمزوری کہاں ہے؟ نمبر 1، نمبر 2 یہ بتائیے گا کہ آج جو لاک ڈاؤن کے حوالے سے ہے آپ نے واضح کیوں نہیں کیا کہ فیصلہ کیا ہوا ہے؟ ذرا سا یہ تو بتائیں، بات تو کر رہے ہیں میڈیا میں۔ نہیں، واضح تو یہی کیا ہے کہ ابھی جو ہے پورا فیصلہ نہیں ہوا، کل جو ہے اس میں دوبارہ سب کمیٹی کی میٹنگ ہے تو اس کے بعد ہی جو ہے کچھ فیصلہ ہوگا۔ ہاں، NFC کا میں مقدمہ لڑ رہا ہوں، جس طرح مجھے میرے لیڈر میں رکھا ہے جناب عمران خان صاحب سے ملنے نہیں دیا جا رہا، جس طرح ججز کیسز نہیں لگا رہے ان کے، جس طرح رویہ ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہے اور یہ سپریم کورٹ کا ہے رویہ ہے، وہ جو ہے نا انصافی پر مبنی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ انصاف ہو، اور جب انصاف ہوگا تو عمران خان صاحب بھی باہر ہوں گے، اور جو ہمارے ساتھ ہمارے صوبے کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور ہمیں NFC میں اپنا شیئر نہیں دیا جا رہا تو انشاءاللہ وہ بھی ہوگا، کیونکہ NFC کے جتنے بھی پیسے یہ کار ہیں یہ غیر آئینی طور پر کار ہیں اور ان پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ شکریہ۔